बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास। आंखों में पानी भरा है, आवाज़ में एक ख़ास तरह का नशा भरा हुआ है और जिस्म पूरा दर्द से भरा हुआ है, लेकिन आपसे मिलना है, आपसे बात करनी है, तो ड्यूटी है। मैं एक दिन में इतने टिश्यू पेपर यूज़ कर चुका हूँ और हुआ ये कि थोड़ी सी बेहतियाती सुबह फजर में आम तौर पर मैं बिल्कुल सर ढांप के और जैकेट पहन के जाता रहा हूँ। 2 दिन मौसम थोड़ा बेहतर हुआ तो मैंने एक दिन सर ढांपे बिना चला गया और वही जो एक्सपोजर था सर का, उसने तबीयत का बुरा हाल कर दिया। पिछले 2 दिन से बुखार भुगता है। वैसे तो ब्लेसिंग होती है कि बुखार भी अल्लाह की रहमतों में से है। तंग तो बंदा होता है, लेकिन आपकी जो कमियां कोताहियाँ वो साथ झड़ जाती हैं। दूसरा ये कि मैंने आज के लिए एक नया सूट निकाला था शलवार कमीज़ का, और लेकिन इस वक्त इतनी ठंड लग रही थी कि फिर मैंने इसे निकाला। और हमारी जो ख्वाहिर निस्बती हैं, ख्वाहिर निस्बती उर्दू में कहते हैं, यानी सिस्टर इन लॉ, उनका नाम नीलम है और शी इज़ इन कैनेडा। तो परसों तरसों वो वहाँ से आई, तो ज़ाहिर है बच्चों के लिए तोहफे तो वो लेके आई और शी इज़ नाइस इनफ कि उसने मेरे लिए भी ये तोहफ़ा लेके आई। मुझे बड़ा अच्छा लगा। उस रोज़ इत्तेफाक से मैंने ब्लू सूट पहना हुआ, तो उसके साथ वो बिल्कुल सूट किया, मगर सर्दी तो चली गई थी। फिर उसको मैंने संभाल के रख लिया और आज इस वक्त अपनी सेहत की वजह से उसको निकाल के मैंने पहना है। साथ उसका शुक्रिया अवामी तौर पे भी, और दूसरा ये कि अगर रिश्तों में बना के रखा जाए तो काफ़ी फ़ायदा हो जाता है। और तीसरा सबक ये कि जो टोटके, जो असूल, जो ज़ाब्ते दूसरों के लिए हैं, खुद आपके लिए भी वही होते हैं। अगर दूसरों से मैं ये कहूँ कि जब मौसम बदल रहा होता है तो सबसे ज़्यादा एहतियात उस वक्त करनी चाहिए। जब रिश्ते बदल रहे होते हैं तो सबसे ज़्यादा एहतियात उस वक्त करनी चाहिए, लेकिन हमसे वहाँ बेहतियाती होती है और फिर हम उसको तंग होते हैं। ले जनाब, आज का मौजू बहुत ही मज़ेदार है। यानी इट्स द फर्स्ट टाइम एवर इन माई लाइफ कि मैंने एक ऐसी लड़की से बात की किसके बारे में बात करूँगा। पर उससे पहले ये जनाब एक बच्ची ने लिखा है कि सर बहुत ही खूबसूरत बात आपकी लगी, मस्जिद वाली बात, जिसमें हमने मस्जिद में अपनी बेगम और बाकी ख़वातीन के लिए बाकायदा पर्दे लगा के और कनातें लगा के एक रास्ता अलग किया। फिर उसके लिए मैंने वो पूरे हाथ से लिख के A4 साइज़ के जाके दरवाजे पे और कॉरिडोर पे लगाया कि ये रास्ता है, ऊपर जाता है। और अच्छा जी, दूसरा उन्होंने कहा कि सर आपके अंदर आपकी माँ की रूह बात करती है। बेटा इसमें कोई शक नहीं है कि मेरे अब्बा जी की जो शाइस्तगी है और जो नरमी है, और मेरी माँ की जो नफासत और नज़ाफ़त, केयर, दोनों ने उम्र भर एक दूसरे का बहुत लिहाज किया और ख़्याल किया। यानी मैं कभी कभी हैरत करता हूँ कि कोई ऐसा ख़ानदान, पर मैं इसका आई विटनेस हूँ कि इतनी उम्र हमने कभी अपने माँ बाप को आपस में बहस करते नहीं देखा। उसकी वजह ये भी हो सकती है कि अब्बा बहस वाला मामले से विड्रा कर जाते थे या होने नहीं देते थे और अम्मा को स्पेस ज़्यादा दे देते थे। लेकिन चूँकि चलती अम्मा की थी, पैसे भी तो सारे उन्हीं को देते थे, फ़ैसले भी उन्हीं से करवाते थे, बचाते भी वही पैसे ज़्यादा थी। लेकिन वो जो होता है ना बात बात पे फला, अच्छा अब्बा हमारे, उन्हें ख़ानदान के मुख्तलिफ़ तकरीबात में बिल्कुल जाने का, एक तो उस वक्त वैसे अफसर थे तो छुट्टी का मसला भी होता था, दूसरा उनका शौक़ भी नहीं था, तो ख़ानदानी पॉलिटिक्स हमारे यहाँ डिस्कस ही नहीं होती थी, जो सबसे बड़ा अजाब होता है। अच्छा जिस तरह कैसे लोग हैं, अल्लाह इनको माफ़ करे, ख़ुद सुखी रहते हैं अपने माँ बाप के साथ और बच्चियों को पाँव में बिठाते हैं, माफ़ियाँ मंगवाते हैं, ख़ुद क्यों नहीं माफ़ी मांगते। ये अली हमज़ा ने लिखा। और सर इस मुल्क में जितना जुल्म है घरों में, सास ससुर का और नंदों का, अल्लाह का अज़ाब कैसे ना आए। ये जो बेचारी बेबस बच्चियाँ होती हैं, सच्ची बात है इनके आंसुओं की कोई कीमत ही हमारे यहाँ नहीं है। शायद कभी इतनी सारी ख़वातीन आती हैं या असेंबलियों में, पैसे इनको ढेर सारे मिलते हैं, सहूलतें मिलती हैं, इज़्ज़त मिलती है, पहचान मिलती है, कभी इनको इंसान की बच्चियाँ बन के ख़वातीन के लिए कानून साज़ी भी करनी चाहिए। पिछली हुकूमत जो थी उन्होंने हरासमेंट वाले कवानीन बनाए, कुछ घर बनाए कि बच्चियाँ अगर घरों से, इसी तौर पे अगर कोई बहू अपनी सास को घर से निकाले उस पर कानून साज़ी होनी चाहिए।
اور اگر کوئی ساس بے وجہ اپنی بہو پہ ظلم کرے، رات کو دن میں کبھی گھر سے نکالے، تو اس پہ بھی قانون سازی ہونی چاہیے، چاہے نئے گھر بنائے اور چاہے اس میں ایڈجسٹ کرنے کے لیے. لے جناب، جس بچی کا میں تذکرہ کرنا چاہ رہا ہوں، اس نے 2-1 سال پہلے ہمارے کچھ کورسز لیے تھے. اڈوریبل گرل والا کورس اس نے لیا تھا، اور میرا خیال پری میرج بھی لیا تھا. ایک اس نے لیا تھا یہ جو اینگر مینجمنٹ کا ہے. تو پہلے تو اس نے بہت شکریہ ادا کیا. پھر اس نے اگلی بات جو کہی، اللہ اللہ میں اتنا خوش ہوا. میں نے اس سے کہا بیٹا تو کہاں تھی چھپی ہوئی؟ اس نے کہا کہ میں اکلوتی ہوں اور اس وقت بھائی کی شادی کی تیاریاں کر رہی ہوں. ہر چیز میں، کھانا پکوانے سے لے کے کپڑے خریدنے، زیور، ہر چیز میں مجھے انوالو کیا جاتا ہے، سسرال کی طرف سے بھی اور اماں باپ کی طرف سے بھی. جو ان کی بھابھی ہیں وہ ان کے چچا کی بیٹی ہیں، تو چچا اب ان کے بھائی کے سسر بن گئے. چچا بھی اسی گھر میں رہتے ہیں اور خود بھی اسی گھر میں رہتی ہیں. جو ان کے میاں ہیں وہ بھی ان کے ابا کے بزنس کے حصے دار ہیں، یعنی ابا نے ان کو شادی کے بعد حصے دار بنا لیا. تو اٹس اے فیملی بزنس، بہت اچھا سکسیسفل بزنس ہے. وہ کہتے ہیں سر اتنے عرصے سے آپ کو سنتی ہوں، نندوں کے ظلم اور ستم اور ان کے گھروں کو برباد کرنے کا جو رول ہے میں سنتی رہی ہوں، اور میں نے سہا بھی ہے. اور میں نے وہ بھی سہا ہے، یہ جو پاؤں میں بیٹھ کے معافیاں مانگنے والا، جب تک پاکستان میں تھی. نو دے آر ناٹ ان پاکستان. تو اس نے کہا کہ سر میں نے آپ سے صرف یہ مشورہ کرنے کے لیے فون کیا کہ کیا میں وہ گھر شادی کے بعد وہ گھر چھوڑ دوں، تاکہ میری جو بھابھی ہے اس سے میری بہت دوستی ہے، ہمارا بہت قربت کا تعلق ہے. ایک چیز مجھ سے وہ ڈسکس کرتی ہے، لیکن میں آپ کی باتوں کی وجہ سے احتیاطاً سوچتی ہوں کہ میری زندگی میں بددعا نہ آئے، اس کی زندگی میں تنگی نہ آئے. جب اس پوری بات کر چکی تو جیسے آپ کو بیٹیوں پہ پیار آتا ہے، بہنوں پہ پیار آتا ہے، وہ والی کیفیت تھی میری. تو میں نے اس سے کہا میرے بچے، جس چیز نے آپ کو جو سوچنے پہ مجبور کیا، بس اس میں 2 چیزیں کر لیجئے گا. اپنی اس بھابھی کو سپیس دیجئے گا. ایک ہی پایا ہے، کی کھاندے ہو، کیوں جا رہے ہو، کتھے جا رہے ہو، کلے کلے جا رہے ہو، جدو دل چاہتا چپ کر کے چلے جاتے ہو. یہ جملے جو ہیں یہ زہر سے بھرے ہوئے ہیں. یہ ساس کہے یا نند کہے، یہ اگلے کی انڈیپینڈنس، ان کی خوشی کو کھا جاتے ہیں. سو یہ کام نہیں کرنا. دوسرا، وہ کب اٹھے وہ کب نہ اٹھے، اب یہ معاملہ اس کے میاں کے ساتھ ہے، اور میاں کے بعد آپ کی ماں کے ساتھ ہے. آپ ماں مت بننا. تیسرا، آپ اس لڑکی کے ساتھ جو تعلق آپ کا ہے دوستی والا وہ رکھیے گا. یہ جو نند اور بھابھی والا تعلق ہے یہ زہر سے بھرا، یعنی اس میں اگلے بندے کو ڈیگریڈ کرنے یا کٹ اینڈ سائز کرنے کا جو دائیا ہے، جو اس کے اندر پوٹینشیل ہے، وہ بہت زیادہ ہے. اسی وجہ سے رشتے پھر زہریلے ہو جاتے ہیں. اس طرح کی بچیاں جو سیلف اویئرنیس میں اور سیلف ایکچولائزیشن میں آتی ہیں، بہت اچھا لگتا ہے، اور پھر ان سے دعائیں لینا بھی اچھا لگتا ہے. پر سچی آپ کو بات بتاؤں، جو منہ بھر کے دعا دینے کا مزہ ہے وہ میں نے لیا. مجھے یعنی دیٹ واز دا مومنٹ جس کو کہتے ہیں آئی واز ویری پلیزڈ ود دا مومنٹ، ود دا گرل، ود دا فیلنگ. اللہ ان کے گھر کو، اس کے اپنے گھر کو بھی اور اس کے بھائی کے گھر کو بھی خوشیوں سے آباد کرے، شاد کرے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.